पाकिस्तान उसको पालता था और इनको मार दिया गया। इसके अलावा दर्जनों पाकिस्तानी भाड़े के टट्टू। और देखिए अब ये जो हमारे कितने मजहबी जमातें, कितनी सियासी उलमा इकराम, कितना हंगामा, कितने जुलूस, कितनी मजलिसें, टाई फिश है क्या? झूठे इल्जाम लगाने वालों ने नहीं मांगी, उन मजहब के दावेदारों ने नहीं मांगी जो लोगों को मुश्तइल करते रहे, बल्कि मुतासरा खातून से ही माफी मंगवाई गई। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने अपनी तनख्वाह ना लेने का फैसला कर लिया है। आपको बता रहे हैं कि सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने अपनी तनख्वाह ना लेने का फैसला किया है। तो इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, अगर कोई शख्स अपनी वालिदा से निकाह करे और फिर उससे हम बिस्तरी करे, इस पर हद नहीं है। ज़ैगम साहब, ये जो हमें मुश्तिल हजूम, ये जो फैसला कर लेते हैं, माशरा जिस जगह आ गया है, क्योंकि वाक़यात बहुत तसलसल से होना शुरू, कहाँ जिम्मेदारी डाली जाए? तुर्की ने पकड़े जो जिहाद करने के लिए आए हुए थे, उनको नंगा करके तुर्की ने पाकिस्तान भेजा। तो अजीज़ दोस्तों, ये है हमारी कौम पाकिस्तान, एक शानदार कौम बन चुकी है। और इसके पीछे ये हमारे मुल्ला हैं। ये देखें ये क्या कह रहे हैं। ये कह रहे हैं कि हलाला को एक्सप्लेन कर रहे हैं। आपकी बत्ती दिमाग की घूम जाएगी, ज़रा सुनिए। हलाला है क्या? अगर कोई शख्स 3 तलाक़ें दे देता है, अल्लाह ताला फरमाता है फ़इन तल्लक़हा फ़ला तहिल्लु लहू मिन बअदु हत्ता तनकिह ज़ौजन गैरा, कि फिर अगर शोहर बीवी को तीसरी तलाक दे दे तो ये औरत पहले शोहर के लिए उस वक्त तक हलाल ना होगी जब तक कि इसके अलावा किसी और शख्स से निकाह ना कर ले। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक खातून आई, उन्होंने कहा कि मेरे शोहर ने 3 तलाक़ें दी, मैंने दूसरे शख्स से निकाह किया, अभी हमारा जिस्मानी ताल्लुक़ कायम नहीं हुआ, मैं पहले शोहर के पास जाना चाहती हूँ, क्या जा सकती हूँ? सरकार ने फरमाया कि नहीं, तुम उस वक्त तक पहले वाले के लिए हलाल ना होगी जब तक ये दूसरा शोहर तुम्हारा और तुम इसका कुछ शहद ना चख लो। सरकार ने किनायतन ये शर्म के साथ ये अल्फाज अदा फरमाए, मुराद ये है कि तुम्हारा जिस्मानी ताल्लुक़ होना ज़रूरी है। अभी बताएं, कुरान निकाह का कह रहा है, नबी करीम जिस्मानी ताल्लुक़ का कह रहे हैं, आप इसको जुल्म कह रहे हैं कि ये जुल्म है, एक लड़की के ऊपर जुल्म है। यानी आपका कहने का मतलब ये है कि 3 तलाक़ शोहर दे दे, शुतरे बेमुहार हो जाए, बगैर निकाह के लड़की को शोहर के साथ भेज दो, ये जुल्म नहीं है। तो अजीज़ दोस्तों, आपके ये मौलवी अब्दुल कवी हैं। मौलवी अब्दुल कवी इमरान खान के रिलीजियस अफेयर्स के एडवाइज़र थे। और ये इनकी एक वीडियो नहीं है, ऐसी 50 वीडियो यहाँ पे वायरल हैं, जिसमें आपको याद होगा वो हरीम शाह टिकटॉकर जो थी, उसकी वीडियोस हैं मौलवी अब्दुल कवी के साथ। और मौलवी अब्दुल कवी है ना, वो मुख्तलिफ लड़कियों के साथ घूमता फिरता रहा है। ये हैं पाकिस्तान के मौलवी, आर्मी के क्रिएटेड, आर्मी के पाले हुए, आर्मी के बैकिंग पे आम आदमी को गुमराह करने के लिए ये हैं पाकिस्तान के मौलवी, जिन्होंने आम आदमी को तो इतना गुमराह कर दिया है कि एक औरत के ड्रेस पे हलवा लिखा हुआ हो तो उसको पकड़ लो, लेकिन खुद ये क्या ज़िंदगी गुजारते हैं और क्या भाषण देते हैं। ये कहते हैं कि अगर एक आदमी अपनी माँ के साथ शादी करे ना, तो उस पर भी इस्लाम में कोई सज़ा नहीं है, यानी अलाउड है इस्लाम में। इसका मतलब अगर इस्लाम में हर चीज़ की सज़ा है ना, तो फिर इस पर सज़ा नहीं है, इसका मतलब अलाउड है। अब इस किस्म के भाषण सुनने के बाद पाकिस्तान में कौन सी कौम आप तैयार करेंगे, ये आप खुद समझदार हैं कि पाकिस्तान किस हद तक तबाही और बर्बादी की तरफ जा चुका है। इसमें समझने की ज़रूरत नहीं है। कानून हाथ में लें और लोगों को सरेआम कत्ल कर दें, उन्हें हिरासा करें। सिर्फ यही नहीं, अगर कोई शख्स झूठे इल्ज़ाम की बुनियाद पर कत्ल कर दिया जाता है तो कातिल की मजम्मत करने के बजाय हमारे मुआशरे में उसी कातिल को हीरो बना दिया जाता है, उस पर फूल चढ़ाए जाते हैं और लोगों को उसके नक्शे कदम पर चलने की तरगीब दी जाती है। हर कुछ अरसे बाद ऐसे वाक़यात होते रहते हैं, मगर रियासत अपनी रिट मनवाने के बजाय ऐसे अनासिर के सामने घुटने टेक देती है और वो मज़ीद मजबूत होते चले जाते हैं। मुसलसल ऐसे वाक़यात होने के बावजूद रियासत अब तक इस हवाले से कोई ठोस फ्रेमवर्क नहीं बना सकी है, कोई मौसर कानून साजी नहीं कर सकी है। इस हकीकत के बावजूद
کہ توہین مذہب یا توہین رسالت کے جھوٹے الزامات لگا کر لوگوں کی زندگیوں کو خطرے میں ڈالنے سے متعلق علماء اور عدالتیں دونوں اس بات پر زور دیتے رہے ہیں کہ اس حوالے سے سخت قانون سازی کی جانی چاہیے۔ اگست 2017 میں جسٹس شوکت عزیز صدیقی نے توہین مذہب کے ایک کیس میں فیصلہ جاری کرتے ہوئے واضح کیا تھا کہ پاکستان پینل کوڈ کی سیکشن 182 کے تحت جھوٹا الزام لگانے والوں کے خلاف سزا تو موجود ہے، مگر اس شق کے تحت زیادہ سے زیادہ سزا 6 ماہ قید اور 1000 روپے تک جرمانے کی سزا ہوتی ہے، جو توہین کا الزام لگانے والے کے لیے ایک معمولی سزا ہے۔ اور پھر عدالت نے معاملہ پارلیمنٹ کو بھیج دیا اور واضح کیا کہ وہ اس حوالے سے قانون سازی کرے کہ توہین کی غلط شکایت دائر کرنے والے کے لیے بھی وہی سزا مقرر ہو جو توہین کرنے والے پر عائد ہوتی ہے۔ ساتھ ہی عدالت نے یہ بھی واضح کیا تھا کہ کیسے لوگ ذاتی دشمنی کی وجہ سے لوگوں کو توہین مذہب یا توہین رسالت کے کیسز میں گھسیٹتے ہیں اور پورے کے پورے خاندان کی زندگیاں خطرے میں ڈال دیتے ہیں۔ پھر نون لیگ کی حکومت میں وزارت داخلہ نے جسٹس شوکت عزیز صدیقی کی ہدایات پر عدالت میں پیکا کے قانون میں ترامیم کا ایک ڈرافٹ جمع کروایا، جس میں تجویز دی گئی تھی کہ توہین کا غلط الزام لگانے والے پر وہی سزا لاگو ہوگی جو توہین کرنے والے پر ہوتی ہے۔ اور پھر جب پی ٹی آئی کی حکومت آئی تو انہوں نے اکتوبر 2018 میں سینٹ سیکریٹریٹ میں یہ درخواست جمع کروائی کہ اس بل کو واپس لیا جائے۔ جمعیت علماء اسلام نے بھی ایسے کسی بھی بل اور سفارشات کی مخالفت کی تھی اور پھر یہ بل واپس لے لیا گیا۔ مگر افسوس کی بات یہ ہے کہ ریاست خود بھی ایسے جھوٹے الزامات کا سہارا لیتی رہی ہے۔ ملک کے صحافیوں اور صحافتی اداروں سے لے کر سیاستدانوں پر ایسے الزامات لگا کر سیاسی انجینئرنگ ہوتی رہی ہے، جبکہ اس حوالے سے پاکستان کے بڑے علماء یہ واضح کر چکے ہیں کہ توہین رسالت یا توہین مذہب کا الزام لگانا کافی نہیں ہے، ثبوت فراہم کرنا ہوتے ہیں۔ اور اگر سیاست، خاندان، تعلیم، کوئی آج سے 40-50 سال پہلے جمال عبد الناصر جو مصر کے حکمران تھے، انہوں نے کہا تھا کہ پاکستانیوں کو دیکھ کر ایسے لگتا ہے کہ ابھی ابھی اسلام نازل ہوا ہے، پاکستانیوں پر نازل ہوا ہے۔ جس سرزمین پہ اسلام نازل ہوا ہے، جہاں پہ سائے سطح لکھی گئی ہیں، جہاں اماموں نے بیٹھ کر وہ فقہ بنائے ہیں جس کو ہم فالو کرتے ہیں، وہاں تو یہ کام نہیں ہوتا ہے۔ سبحان اللہ، یہ وکھرے مسلمان ہم ہیں۔ دیکھیے کیا بات حسن نثار صاحب نے کی کہ مسجدیں خالی ہیں، بددیانتی عروج پر ہے، اور ہجوم کے ہجوم ڈھونڈتے پھر رہے ہیں کہ کوئی اسلام کے خلاف کام کرتا ہوا نظر آئے۔ یار تم تو سراپا خلاف اسلام ہو، ایک ایک سانس تمہارا خلاف اسلام ہے، تم دوسروں میں ڈھونڈتے پھر رہے ہو کہ خلاف اسلام کیا ہے۔ دیکھیے یہ جو انہوں نے یہ جو شرٹ پہنی ہوئی تھی، قمیض پہنی ہوئی تھی، مجھے ایک دوست نے بتایا ہے ٹویٹر پہ کہ یہ کویت میں بنی ہے، اور یہ لفظ ہے ہالو۔ ہالو کا مطلب ہوتا ہے کول، نائس، خوبصورت، اور پاکستان تک پہنچتے پہنچتے یہ لفظ اتنا بدصورت ہو گیا، اتنا ریپیلنٹ ہو گیا۔ اب آپ نے پوچھا ذمہ داری کا، دیکھیے وہ عامل جنہوں نے یہ جن نکالے، جنہوں نے یہ پروجیکٹ چلائے، وہ سب ذمہ دار ہیں۔ وہ خوبصورت مذہب جو انسان کو انسان سے اور انسان کو مالک کائنات سے ملانے آیا ہے، اسے انسان اور انسان کے درمیان میں تفرقے کا ذریعہ بنایا، اور 3 مقاصد کے لیے بنایا۔ ہماری ریاستی اشرافیہ نے، اس میں سیاسی اشرافیہ بھی شامل ہے اور ریاستی اشرافیہ، دونوں کا میں نام لوں گا۔ سب سے پہلے شناخت کے لیے کہ ملک کی شناخت صرف اسلام پر بنانی۔ بھیا درجنوں اسلامی ملک ہے، اسلام تو ہے ہی ہے، ہمیں کیا اس میں اپالوجیٹک ہونے کی ضرورت ہے؟ اگر ہم اسلام آباد کیپٹل کا نام نہیں رکھیں گے تو کیا مسلمان نہیں رہیں گے ہم؟ اسلام تو ہمارے اندر ہے، ہمیں ڈھول پیٹنے کی کیا ضرورت ہے؟ دوسری چیز لیجیٹیمیسی کے لیے، ساکھ کے لیے، ریاست کی ساکھ کے لیے اور اپنی ساکھ کے لیے۔ کام سے ساکھ نہیں بنانی، ملک کو ترقی دے کے ساکھ نہیں بنانی، بلکہ اس طرح ساکھ بنانی۔ اور تیسری بات، مخالفوں کو زچ کرنے کے لیے۔ 2018 میں آپ کو یاد دلاؤں گا کس طریقے سے بلاسفیمی کے بیانیہ کو ایک پروجیکٹ کے لیے استعمال کیا گیا۔ تو یہ سب لوگ ہیں جو ذمہ دار ہیں، اور ان کی ذمہ داری ہے کہ اب اس کو چینج کریں۔ خدا کے واسطے